الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قریب فأولئک یتوب اللہ علیہم صدق اللہ العظیم۔ رمضان کا دوسرا عشرہ جو مغفرت کا عشرہ ہے وہ چل رہا ہے۔ خوش نصیب ہے وہ لوگ جنہوں نے رحمت کے عشرے میں سے رب کے رحمت کو سمیٹا، اس کے رحمت کے مستحق بنے، اور مبارکباد کے مستحق وہ لوگ جن کو دوسرا عشرہ جو مغفرت کا عشرہ ہے وہ نصیب ہوا۔ دعا یہی ہے اللہ سے کہ اللہ اس عشرے کا جو اصل پیغام ہے مغفرت کا، اللہ ہم سب کو وہ نصیب فرمائے، اور مغفرت کے جو فیصلے اللہ کے ہیں اللہ کرے ہمارے حق میں ہو جائے۔ مغفرت، بخشش، عطا، اس کا ہم عام سمانا کرتے ہیں معافی مانگنا۔ کسی بڑے کے ساتھ کوئی ناراضگی بنی، کوئی بڑا کسی فعل، کسی عمل، کسی قول کی وجہ سے ناراض ہوا، جا کے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے کہ جی معاف کر دے، اس نے معاف کر دیا تو کہا جاتا ہے فلانے نے اس کو معاف کر دیا، بخش دیا، بڑی عطا کی تھی۔ انسان جو مخلوق ہے اللہ کا، اس اللہ کو راضی رکھنا اس انسان کے اوپر ضروری ہے، اور اس اللہ کی ناراضگی سے بچنا بھی اس انسان کے اوپر فرض ہے۔ لیکن انسان ہے، خطا کا پتلا ہے، ابن آدم ہے، بھول چوک اس سے ہو جاتی ہے، تو رب تعالیٰ نے اپنے تک پہنچنے کے لیے اپنی رضا کا جو اس بندے کو ایک سبب عطا فرمایا، وہ ہے توبہ، معافی، اللہ سے استغفار۔ جتنے بڑے سے بڑا گناہ کیوں نہ ہو، اکبر الکبائر جس کو ہم لوگ شرک کہتے ہیں، شرک اکبر الکبائر، جتنے بھی کبیرہ گناہوں کی فہرست ہے، جو توبے کے بغیر معافی والے گناہ نہیں ہیں، ان سب میں جو سب سے بڑا گناہ ہے وہ شرک ہے۔ فرماتے ہیں میرے بندے تو شرک سے توبہ کرنے کے لیے آئے گا، میں اللہ تیرا وہ گناہ بھی معاف کر دوں گا اور تجھے بخش دوں گا۔ کفر ہے یا کافر بندہ بھی جب توبہ کرتا ہے، اللہ سے معافی مانگتا ہے، اللہ اس کے کفر کو بھی معاف فرماتا ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کا مہینہ شروع ہونے سے پہلے جو خطبہ ارشاد فرمایا تھا، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو باتیں کرنے کی بڑی تاکید فرمائی۔ ایک ہے لا الہ الا اللہ کا ورد، کثرت سے میری اور آپ کی زبان پر اللہ کا ذکر ہو، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ بظاہر تو ایک عام کلمہ ہے، لیکن تمام کے تمام کلموں کا سردار کلمہ ہے، تمام کے تمام کلموں میں
फजीलत के एतबार से सबसे बढ़कर कलमा है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा मशहूर है। एक दफा अल्लाह से कहने लगे, या अल्लाह, मैं तेरा कलीम, राजू नियाज दियां गल्लां तेरे नाल, या अल्लाह मुझे कोई ऐसा कलमा बता, कोई ऐसा विरद बतला दे जिसका विरद करके, जिसका जिक्र करके मैं आपको याद कर लिया करूं। तो मूसा अलैहिस्सलाम का ज़हन यही था कि मैं अल्लाह का खास बंदा, तो मैंने जिक्र और विरद भी खास ही मिलेगा। तो अल्लाह ने फरमाया, मूसा पढ़ लिया कर ला इलाहा इल्लल्लाह। तो मूसा अलैहिस्सलाम कह बैठे, अल्लाह ये तो सारी दुनिया पढ़ दी, ये तो सबका जिक्र है। मैं चाह रहा था कि जैसे मैं नबी खास, ऐसे मेरे लिए कोई कलिमात भी खास हो जिक्र के, ताकि वो मैं करूं, मेरे अलावा कोई और ना करे, और सबसे अफजल हो वो मुझे मिल जाए। फरमाया, मूसा समझता क्या है इन कलिमात को? अगर सारी दुनिया के सारे सल्तनतें, सारे आसमान साथ के साथ, सारी जमीनें साथ के साथ, इस जमीन के ऊपर मौजूद जो पहाड़ पत्थर और जो कुछ है वो तराजू के एक पल्ले में रख दिया जाए और ला इलाहा इल्लल्लाह को दूसरे पल्ले में रख दिया जाए, तो एक कलमे वाला पल्ला झुक जाएगा और बाकी हर शय उठ जाएगी। इतना वजनी कलमा और इतना एक कीमती कलमा है। हदीस में आता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 100 साल का काफिर, 100 साल का मुशरिक, जिसकी जिंदगी में एक भी नेकी नहीं, जिसने जिंदगी में एक भी बार अल्लाह को नहीं पुकारा, वो एक बार इखलास के साथ पढ़ेगा ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह उसे पिछले सारी माफ कर देगा और उसी वक्त अगर उसको मौत आ गई सीधा जन्नत में चले। इतना वज़न, इतना कीमती कलमा। कलमे के फजाइल हमने आज तक नहीं सुने। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन काना आखिरु कलामिही ला इलाहा इल्लल्लाह दखलल जन्ना, कि जिसको मौत के वक्त जिसके जबान पर कलमा जारी हुआ ना, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह मरते साथ ही उसको जन्नत में दाखिल कर देते। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, पास बैठने वाले जब किसी को देखो कि उसका आखिरी वक्त है, आखिरी लम्हात है, दुनिया से जाने वाला है, लक्किनो मौताकुम ला इलाहा इल्लल्लाह, उसके पास बैठ के ऊंची आवाज से ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया करो, ताकि उसके जबान पर भी जारी हो जाए, और जब जारी हो गया ला इलाहा इल्लल्लाह तो उदे बेड़े पार हो। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहबे किराम के मजलिस में, मिशकात में वाक़या मौजूद है किताबुल ईमान में, बैठे हुए। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे, बाहर निकल गए। साहबे किराम कहते, काफी देर असी इंतजार करते रहे, पता नहीं होण वापस आऊं, नहीं आए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, सारे साहबा परेशान हो गए, मैं भी परेशान हो गया। असी हुजूर को तलाश करने के लिए निकले, कोई किधर जा रहा है, कोई किधर जा रहा है, कोई किधर। मैं जाके वेख्या अंसारिया दा एक बाग सी, मैं बड़ा चक्कर मारे उधर गिर्द, लेकिन मुझे उसमें दाखिल होने वाला रास्ता नजर नहीं आया कि कित्थों गेट कित्थे लगा तो दाखिल किवें होना। परेशानी सी। वो जिधर पानी दे खाल सी ना, वो दीवार दे तल्ले सी, तो मैं उहदे विचों अंदर गया, जाके देखा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में पड़े हुए। मुझे देखकर फरमाया, अबू हुरैरा तुम? मैंने कहा, रसूलुल्लाह सिर्फ मैं नहीं, अबू बकर, उमर, सारे सहाबा परेशान आपकी जुदाई में, आप कहां थे? अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, भाई मैं तो अल्लाह के हाथ सजदा करने आया था, और ये खुशखबरी तुम्हें देने आया था कि बाहर जाकर जो भी तुम्हें मिले ना, और जिसके जबान पर ही कलमा होता है ला इलाहा इल्लल्लाह, जो इस बात की गवाही देगा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, उसको जन्नत की खुशखबरी सुना। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाने लगे, और साथ मुझे हुजूर ने अपना जूता भी दे दिया, अगर कोई पूछे ना कहां से खुशखबरी लेके आए हो, तो बतौर निशानी ये बतला देना। लंबा वाक़या है। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हुए बाहर निकला, सबसे पहले मुरख्खब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का किधर? मैंने कहा हुजूर से मिल के आए। जूता उठा के ले, हुजूर ने खुशखबरी सुना दी। मैं कहा खुशखबरी रख अपने पास।
सीधा हुजूर के पास गए, धक्का दिया मुझे, मैं तो पीछे ही जाके गिर गया। जाके हुजूर के पास हुजूर से कहने लगे, या रसूलल्लाह, कलमा अपनी जगह पर सच्चा, इस कलमे की फजीलत अपनी जगह पर, लेकिन सिर्फ इड्डा भी नहीं जिवें असी आजकल यार कलमा पढ़े अल्लाह बख्शे। इस कलमे को कुछ तकाजे हैं, इस कलमे को कुछ लवाजिमात है, इस कलमे का हमसे कुछ मुतालबे हैं कि हम इस कलमे के मुताबिक जिंदगी गुजारे। इसलिए कहा जाता है अगर काफिर बंदा मुसलमान होके इस कलमे के तहत जिंदगी गुजारेगा, अल्लाह का उसके बारे में भी जन्नत के फैसले और जन्नत के वादे। बहरहाल अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसका विर्द कर लिया करो। और दूसरा जिक्र जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने उम्मत को इस रमजान के आने से पहले बतलाया वो है इस्तिग़फ़ार, तौबा कर, माफी मांग, माफ करी रब, माफ कर। और कुरान बतलाता है लैसा तौबतु, ये तौबा नहीं है कि बंदा करी जा रहे करी जा रहे करी जा रहे, ऊपर ऊपर जबान जबान से तौबा, जबान जबान से तौबा, फिर सारा को सारा वही कुछ, गुनाह नहीं छोड़ रहा, गलतियां नहीं छोड़ रहा, अपने रूटीन नहीं बदल रहा, अपने आदत नहीं बदल रहा, बस ठीक है तौबा तौबा तौबा, तौबे की तरह रट लगाई। इन्नमा तौबतु अलल्लाहि लिल्लज़ीना यामलूना अस्सूअ बिजहालतिन सुम्मा यतूबूना मिन करीबिन फउलाइका यतूबुल्लाहु अलैहिम। गलती हो गई, गलती का एहसास हुआ, नदामत हुई, शर्मिंदगी हुई, अल्लाह से माफी मांगी, तो फिर ऐसे तौबा को अल्लाह कबूल करते हैं। और ऐसा कबूल करते हैं कि बहुत दफा अल्लाह उन गुनाहों को इंसान के नेकियों में बदल देते। तो मेरे दोस्तों, असल कहने ही जा रहा हूं कि अशरा है मगफिरत का, माफी का। एक ये होता है कि अल्लाह बंदे के तौबे के इंतजार में है कि मेरा बंदा आए, तौबा करके मेरे साथ सुलह कर। ये आम साल का मामला होता है, लेकिन इन दिनों में अल्लाह बंदे के तौबे का इंतजार नहीं कर रहे, बल्कि बंदे को बुला रहे हैं। हलुम्मु इलैया फफिर्रू इलल्लाह सारिऊ इला मगफिरतिन मिन रब्बिकुम। भाई आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। जैसे बाजार में या कोई भी चीज किसी के पास आ जाए, वो आवाज लगा के बंदों को अपनी तरफ मुतवज्जे करता है। अल्लाह अपने बंदे के साथ इतनी मोहब्बत फरमाते हैं कि अपने बंदे को खुद पुकार पुकार कर कह रहे हैं कि मेरे बंदे आ जा, मुझसे माफी मांग ले, मैं तुझे माफ करने के लिए बैठा। और जब कोई उससे माफी मांगने के लिए जाता है, कोई भी जाकर उससे अपना दुखड़ा सुनाता है, कोई भी जाकर उससे अपनी मजबूरी, अपनी परेशानी सुनाता है, तो वो समीउन मुजीबुद दुआ है, हर एक की सुनता है, हर एक की पूरा करता है, और हर एक की दुआ को कबूल करता है, हर एक की तौबा को कबूल करता है, अगर बंदा तौबा इखलास के साथ करे। हदीस में आता है, वाक़या मौजूद है, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का दौर है। उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु मस्जिद नबी में आराम कर रहे हैं। अब रजी अल्लाह तआला अन्हु का आम मामूल यही था, जब भी आराम का टाइम आता मस्जिद नबी आ जाते, सर के नीचे एंड रख लेते या हाथ रख लेते, सो जाते, आराम करते। तो एवं नहीं, फिर सारी रात मदीना की गलियों में पहरा भी देते थे। सानू तो बाज़ औकात ये होता है ना, एक गल सुन ली, ये मस्जिद सोना हजरत उमर की सुन्नत है, मस्जिद सोना हजरत उमर की सुन्नत है, लेकिन गलियों में पहरा देना भी हजरत। तो अब रजी अल्लाह तआला अन्हु मस्जिद नबी में आराम कर रहे हैं, इल्का हुआ। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर के बारे में फरमाया कि उमर मेरी उम्मत का वो शख्स है जिसके साथ अल्लाह बातें करता है। पहली उम्मतों में ऐसे लोग गुजरे हैं जिनके साथ अल्लाह बातें करते थे, मेरी उम्मत का वो शख्स हजरत उमर है जिससे अल्लाह बात करते हैं। इल्का हुआ हजरत उमर के दिल पर कि जन्नतुल बकी में मेरे एक बंदा मुझे पुकार रहा है, जाके उसके सुन, उसकी जरूरत हुई। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने फौरन उठे, भाई मस्जिद नबवी है, दिल में बात आई, दौड़ते गए और मस्जिद नबवी जन्नतुल बकी है, इतना फासला तो है कोई नहीं, और तो बिल्कुल ही फासला नहीं रही। जाके देखा वहां एक बाबा जी थे जो अपनी जवानी से लेकर हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौर तक गाने गाते थे, गवैये थे,
اور گانے گا گا کر کما کر خود بھی کھاتے تھے، اپنے بچوں کو بھی کھلاتے تھے۔ حالانکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے گانے گانے والے کے کمائی کو حرام فرمایا کہ اس کی کمائی حرام ہے۔ تو ایسی زیادہ لوٹان دے کسے تھے؟ ایک ایک رات کے اللہ معاف فرمائے، بندہ سنتا ہے شادیوں کے موقع پر گانے والوں کو بلا کر ایک ایک رات کے 1-2 لاکھ دے دیتے۔ پوچھو گی بھائی مال کے بارے میں، خاص طور پر کہ کمایا کہاں سے تھا اور خرچ کہاں کیا۔ حلال جگہ کمانا، حلال کمانا یہ بھی فرض ہے، اور جائز جگہوں میں خرچ کرنا یہ بھی ضروری ہے۔ حرام کمایا اس کی بھی پوچھ ہوگی، حرام جگہ خرچ کیا تو اس کے بھی پوچھ ہوگی۔ ہم نے تو حرام جگہ خرچ کرنے کے اتنے بہانے ڈھونڈ لیے، یہ مہندی ہے، فلانا مہندی لے کے جا رہا ہے، یہ فلانا رسم ہے، یہ فلانا کام ہے، یہ فلانی جگہ خرچ ہونے، یہ فلانی جگہ خرچ ہونے۔ نہیں بھائی، اب صلی اللہ علیہ وسلم نے گانا گانے والے کی کمائی کو حرام فرمایا۔ خیر حدیث موجود ہے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں بوڑھا بھی ہو گیا سی، پھر حضرت عمر دا دور سے بابا جی ذرا سائٹ بھی ہو گئے سی۔ اب وہی بابا جنت البقیع میں قبرستان کے اندر بیٹھ کر اللہ کو پکار رہا ہے کہ اللہ جو ہو گیا ہو گیا، اب تو میری آواز بھی بیٹھ گئی ہے، اب مجھے کوئی سنتا بھی نہیں ہے، میری کمائی کا ذریعہ بھی ختم ہو گیا ہے، میں جہاں جاتا ہوں لوگ مجھے اپنی مجلس سے اٹھا لیتے، بابا پر ہو کے بیٹھ، لیکن تیرے بارے میں سنا ہے تجھے جو بھی جس وقت بھی جس حال میں جس عمر میں جس انداز سے پکارتا ہے تو اس کے پکار کو سنتا ہے، تو اس کی آواز کو سنتا ہے اور جواب بھی دیتا ہے۔ اللہ بھوک بڑی لگی ہے، میرے لیے کوئی کھانے کا انتظام ہو جائے۔ بابا لگا ہے اپنے رب نال گلاں کر، اور یقین کرے میرے دوستو آج تک ہم نے اللہ سے باتیں کی نہیں ہیں، اور نہ ہی اللہ سے باتیں کرنے کا ہم نے مزہ لیا ہے۔ کل ایک بزرگ کا بیان سن رہا تھا، فرما رہے اللہ سے باتیں کرنا، اللہ کے سامنے رونا، اللہ کے سامنے آہوزاری کرنا، یہ اس وقت ہوتا ہے جب پیٹ ہلکا ہو، کھانا کم کھائے جائے۔ ہنسی شامی اتنے کھاندے، روزوں میں بھی اتنے کھاتے ہیں کہ رات 12 بجے تک ہمیں کوئی سر سمجھ نہیں ہوتی، اور سحری ٹائم اتنا ایک تن کے کھا لیا کہ پھر دن 10-11 بجے تک ہمیں پرواہ کوئی نہیں۔ یہی تو ٹائم ہے اللہ سے باتیں کرنے کا، اللہ سے مانگنے کا۔ اور دوسرا بزرگ فرمانے لگے کہ بزرگوں کا مقولہ چلتا آ رہا ہے کہ جو بندہ ہوٹلوں کا کھانا کھاتا ہے اس بندے کو کبھی بھی اللہ عبادت کی لذت نصیب نہیں فرماتا۔ چسکے ہے نا، چسکے خور ہے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کا وہ آدمی اپنے اللہ سے باتیں کر رہا تھا، اتنے میں حضرت عمر کے پاس پیغام جو آ چکا تھا، حضرت عمر دوڑے اپنے وہ دھوتی باندھی ہوئی دوڑے جا رہے پہرے دی آٹھ سن لی ہونی کدھر بابے جی، دیکھا حضرت عمر آ رہے، بابا اگے دوڑ پہ کہ حضرت عمر مجھے پکڑنے آئے ہیں، پہلے ہی نام ایسے ہی کام میں مشہور ہے، پتہ نہیں کیا بنے گا میرا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے روک رہے ہیں، بابا جی اور گیر پہ گیر لگا کے آگے دوڑے جا رہے۔ حضرت عمر بول پڑے کہ بابا جی رک جا، مجھے اس نے بھیجا ہے جس کو تم نے پکارا تھا۔ بابا جی کے پیر ادھر ہی رک، پھر میں نے تو کسی کو نہیں پکارا، میں تو اپنے اللہ سے باتیں کر رہا تھا۔ حضرت عمر فرمانے لگے کہ ہاں مجھے بھی اسی اللہ نے القا کیا کہ ایک میرا بندہ جنت البقیع میں مجبور ہو کر مجھے پکار رہا ہے، جا کے اس کے پکار کو سن۔ میں بابا جی خدمت بتلا، مسئلہ کیا؟ بابا جی کہنے لگے اچھا مجھ جیسے نافرمان کے بھی وہ اللہ سنتا ہے، میری بھی ضرورت پوری کرنے کے لیے اس اللہ نے امیر المؤمنین کو بھیج دیا ہے، میرے پیچھے بھیجا ہے۔ اسی وقت کلمہ پڑھ کے وہ بندہ مسلمان ہو۔ ایسے سننے والے اللہ۔ 28واں پارہ ہم پڑھتے ہیں، قد سمع اللہ قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله
हज़रत खौला बिन्त सालबा रज़ी अल्लाह ताला सहाबिया है। हमने अल्लाह को पुकारा ही नहीं, हमने अल्लाह से बातें ही नहीं की, हमने अल्लाह से आज तक माफी नहीं मांगी। मांगते हैं जिਵੇਂ उतो उतो मांग दे या कोई या अल्लाह माफ कर दे या अल्लाह हम सबकी तौबा, लेकिन अंदर बातें वही है, दिलो दिमाग वही अड़ा हुआ है, वही करना है कि जैसे अल्लाह माफ फरमाए, अल्लाह माफ फरमाए, कि अल्लाह को हम धोखा देना चाहते हैं, लेकिन अल्लाह को कोई धोखा दे जिसने अपनी जिंदगी बदल ली नहीं और जाहिरी तौर पर या अल्लाह माफ कर, या अल्लाह माफ कर, या अल्लाह मेरी तौबा, या अल्लाह मेरी तौबा। अल्लाह तो जानते हैं ना, मुझे नहीं पता, किसी और को नहीं पता, अल्लाह को तो सब मालूम है कि ये बंदा कहां से बोल रहा है। और जब अंदर से आवाज आती है तो फिर वो अल्लाह ऐसे कबूल करते हैं कि फिर देर है। जुल्किफल एक नाम मशहूर गुजरा है पिछली उम्मत में, इतने एक उसके जिंदगी में गुनाह कि उसके गुनाहों की वजह से, उसके गुनाहगार होने की वजह से लोगों ने उसको इलाका बदर कर दिया, चक चु बाहर कर दिया, चल तू साडे चक च रहण दा काबिल ही नहीं, इतने तू गुनाह करता है, रोज तू गुनाह करता है। उठा के बाहर कर दिया, वो जंगल की तरफ चल पड़ा, जाकर वहीं पर बैठ गया। अब जंगल में कौन उसको सुने, कौन उसकी फरियाद रसी करे। वहीं पर बैठे बैठे सर के नीचे पत्थर रखकर कहने लगा आसमान की तरफ देखकर कि अल्लाह जो हो गया हो गया, आइंदा नहीं करूंगा। मैंने ये सुना है कि जिसका कोई नहीं होता उसका तू ही होता है, जिधर कोई नहीं सुनता उधर तू ही सुनता है। या अल्लाह मेरे तो गलतियां हो गई, माफ कर दे, आइंदा नहीं करूं। ये अल्लाह से बातें कर रहा है तन्हाई में, जंगल में, वीराने में, कोई नहीं सुन रहा। किसी को क्या पता जुल्किफल के ऊपर क्या हालत गुजर रही है। ये बातें करके उसको ये नहीं मालूम कि अगले लम्हा मेरी मौत है, फौत हो गया। अल्लाह ने वक्त के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर वही भेजी, मूसा जंगल में मेरा एक वली, मेरा एक दोस्त, मेरा एक महबूब फौत हो हुआ है, तो ऐलान कर दे जो जो बंदा जाके उसके जनाजे में शरीक होगा, मैं अल्लाह जनाजे में शरीक होने वाले के लिए बख्शिश का ऐलान करता। कैसी तौबा थी, कैसी माफी थी अल्लाह से, कैसे इखलास से मांगना था अल्लाह से। तो जो भी मांगता है, जो भी तौबा करता है, अल्लाह हर एक की तौबा को कबूल फरमाता है। अल्लाह हर एक की तौबा को, जो उसके दर पे आया वो खाली हाथ वापस है। वो सत्तार है, वो गफ्फार है, वो रहीम है, वो रहमान है, वो हन्नान है, वो मन्नान है। तो रमजान के दरमियानी अशरे का पैगाम हम सबके लिए ये माफी का पैगाम लेके आया है, अल्लाह की तरफ से बख्शिश का पैगाम लेके आया है कि दिन भी बख्शिश के, रातें भी बख्शिश के, मैं और आप आमाल करके अपने रब से बख्शिश मांगिए, अपने रब से माफी मांगिए, तो ये दिन हम सबके लिए बख्शिश और माफी के दिन बने। और वो माफी मांगना क्या है, अल्लाह से सुलह कर ले कि अल्लाह जो हो गया वो हो गया, आइंदा नहीं करूंगा, पिछले पर माफी दे दे, आइंदा नहीं करूंगा, पिछले का दरगुजर कर दे, आइंदा तेरी नाराजगी नहीं हो, तेरी नाराजगी नहीं, तुझे नाराज नहीं करूंगा और तेरी नाराजगी वाले काम नहीं करूंगा। बस इतने सारे बोल ले, अंदर से अदा हो गए तो अल्लाह पिछले पर सारे पर ऐसे कलम फेर देते हैं कि पानी बाग के ना वो सारा मिट जाता, उससे कोई पूछने वाला तो नहीं और ना ही उधर कोई पूछ सकता। कोशिश करेंगे कि दिन अपने लिए हम सब माफी के दिन बनाए, अल्लाह से माफी मांगने वाले बन जाए। अल्लाह मुझे और आपको अमल की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना क़ुर्रता अयुन वजअलना लिल मुत्तक़ीन इमामा। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बाद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमह इन्नका अंतल वह्हाब। करीम अल्लाह जो सुना सुना इस पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमा।
رمضان کے دوسرا عشرہ ہم سب کے لیے بلکہ پورے امت مسلمہ کے لیے مغفرت کا عشرہ بنا. جتنے بھی آج تو مغفرت کے اعلان کرے گا افطار کے وقت، یا اللہ اس میں ہمارا بھی نام شامل فرما، ہمارے والدین عزیز و قارب کا بھی نام شامل فرما، ہم سب کے بارے میں بخشش کے فیصلے فرما. اللہ اپنے کیے پر معافی مانگتے ہیں، اپنے کیے پر یا اللہ نادم اور شرمندہ ہے. تو معاف کرنے والا، تو معاف کرنے والا، تو معاف کرنے والا. اللہ تیرے گھر میں بیٹھ کر تیرے سامنے ہاتھ جوڑ کر تجھ سے معافی مانگتے ہیں. اللہ ہم سب کو معاف فرما، ہم سب کو معاف فرما، ہم سب کو معاف فرما. ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، ظاہر باطن کے گناہوں کو معاف فرما، غلطی کوتاہی میں جو ہوئے وہ معاف فرما. اللہ جو قصداً جان بوجھ کر ہوئے اللہ تو وہ بھی معاف فرما. رب کریم ہم سب کو معاف فرما، ہم سب کو معاف فرما، ہم سب کو معاف فرما. پوری امت مسلمہ کو معاف فرما، پوری امت مسلمہ کو معاف فرما. رب کریم ہم سے راضی ہو جا، اپنی رضا والے اعمال نصیب فرما، اپنے گھر کا تعلق نصیب فرما، قرآن کا تعلق نصیب فرما، اپنے سے مانگنا نصیب فرما، مانگنے کی لذت نصیب فرما، مانگنے کی لذت نصیب فرما. وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم